ये मेरी आखिरी बार है अडियाला जेल में। एस्टेब्लिशमेंट ने आपके लिए गोली भी दी, गाली भी दी और गोली भी चलाई। मासूम लोगों को शहीद किया, मुरीद के में शहीद किया, 26 नवंबर को शहीद किया। आज एक दफा फिर हम अडियाला जेल आए थे और हमें फिर मिलने नहीं दिया गया। ये मेरे हाथ में 3 जजेस के आर्डर मौजूद हैं जिन्होंने कहा था कि मुलाकातें होनी चाहिए। इस 3 जजेस के आर्डर को हर मंगल और जुमेरात को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता है। इसके खिलाफ जो ये कोर्ट के आर्डर्स नहीं मानते, हमारे वकला कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में गए हैं, उसकी सुनवाई नहीं हो रही। जब हम तमाम आईनी और कानूनी रास्ते अपना रहे हैं, हम अदालतों में जा रहे हैं, हम जो हमारी जमहूरी रास्ते हैं वो अपना रहे हैं और हमारी सुनवाई नहीं हो रही और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इमरान खान साहब की फैमिली के साथ दूसरे दर्जे के शहरी का सलूक किया जा रहा है, तो फिर यही आईन हमें इजाजत देता है कि हम पुरअमन एहतजाज करें। हम उसी तरफ बढ़ रहे हैं क्योंकि हमें ये महसूस हो रहा है कि जजेस बेबस हैं, वो अपने अहकामात नहीं मनवा पा रहे। अगर जजेस अपने अहकामात नहीं मनवा पा रहे हैं तो अदालतें बंद होनी चाहिए। अगर जमहूरियत है और ये जाली वज़ीर-ए-आज़म इस सीट पर बैठा है और ये भी पूछ कर बताता है तो इस पार्लियामेंट को बंद होना चाहिए, इसकी जरूरत नहीं है। अगर तमाम इदारे सिर्फ चिट और फैसले का ऊपर से इंतजार करते हैं कि हमें कोई फैसला ऊपर से आएगा, हमें कोई चिट आएगा, तो ये तमाम इदारे बंद होने चाहिए। अवाम के टैक्स के पैसों से आपको तनख्वाही मिलती है। अवाम, गरीब अवाम पाकिस्तान की, वो अपने खून पसीने की कमाई से टैक्स देती है और उस टैक्स से आप पैसे लेते हैं, तो ये अवाम के खून पसीना है, ये अवाम का खून और पसीना है। आप अवाम का खून चूस रहे हैं इस निजाम से। पाकिस्तान तो आपसे संभल नहीं पा रहा क्योंकि आप खुद कहते हैं कि निजाम कोलैप्स कर चुका है। तो अगर निजाम कोलैप्स कर चुका है और आप लोगों ने पाकिस्तान को तबाही की तरफ धकेला है, मजदूर रो रहा है, किसान रो रहा है, इंडस्ट्रियलिस्ट रो रहा है, नौजवान रो रहा है क्योंकि उनको अपना मुस्तकबिल डार्क नजर आ रहा है, उनको सामने कुछ नजर ही नहीं आ रहा। जो चोर लुटेरे डाकू मुल्क पर मुसल्लत किए गए, उनके पास कोई पॉलिसी नहीं है, सिर्फ वो अपना जेब भरते हैं और दिन गुजार रहे हैं। 5 मुसलसल बजट किसी वज़ीर-ए-आज़म ने पेश नहीं किए। ये पाकिस्तान का वाहिद वज़ीर-ए-आज़म है जिसने 5 बजट पेश किए। यही जाली वज़ीर-ए-आज़म कहता था कि हमें अगर एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से 30% भी सपोर्ट मिली तो पता नहीं हम पाकिस्तान का क्या से क्या बना देंगे। तो यही एस्टेब्लिशमेंट ने आपके लिए गोली भी दी, गाली भी दी और गोली भी चलाई। मासूम लोगों को शहीद किया, मुरीद के में शहीद किया, 26 नवंबर को शहीद किया, आजाद जम्मू कश्मीर में शहीद किया। लेकिन 9 अप्रैल 2022 से लेकर आज तक जितने भी पॉलिसीज बनाए गए, जितने भी मिस एडवेंचर्स किए गए, चाहे वो रिजीम चेंज ऑपरेशन हो, चाहे दहशतगर्दों को दोबारा लाना हो, चाहे बाकी जितनी भी हमारे पॉलिसीज हों, वो तमाम नाकाम हो चुके हैं। ये निजाम नाकाम हो चुका है, इस निजाम को लाने वाले नाकाम हो चुके हैं, इस निजाम में लाए गए तमाम नाकाम हो चुके हैं। तभी पाकिस्तान का नौजवान, उनको अदालतों पर से एतमाद उठ चुका है, जमहूरियत पर से एतमाद उठ चुका है, तमाम इदारों पर से एतमाद उठ चुका है। पाकिस्तान का नौजवान ये चाहता है कि उनके मैंडेट की हिफाजत हो, उनको इंसाफ मिले, उनको बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए बेहतरीन पॉलिसी बनाई जाए और वो सिर्फ इमरान अहमद खान नियाजी साहब कर सकते हैं। और इमरान अहमद खान नियाजी साहब अडियाला जेल में नाहक कैद है, उनको अगवा करके यहाँ पर बंदी बनाया गया है और वही पाकिस्तान की सिक्योरिटी की जमानत है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल की जमानत है, पाकिस्तान के यकजहती की जमानत है, इस फेडरेशन की जमानत है इमरान खान साहब। और वही वाहिद शख्स है कि वो तमाम इदारों का लबादा ओढ़े तो ही तमाम इदारों की इज्जत बहाल हो सकती है। तो इसीलिए 27 सितंबर को इंशाअल्लाह ताला हम इस्लामाबाद का रुख करेंगे। पाकिस्तान का नौजवान जो इस निजाम से नफरत करता है, जिसको
مسلسل یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان اور اس کا مستقبل تباہی کی طرف جا رہا ہے، تو وہ پاکستان کا نوجوان نکلے گا انشاءاللہ تعالی۔ 27 ستمبر کو 20 لاکھ سے زیادہ نوجوان اسلام آباد کا رخ کرے گا۔ وہ پاکستان کے بہترین مستقبل کے لیے، پاکستان کی تاریخ اور تقدیر بدلنے کے لیے انشاءاللہ تعالی نکلے گا، اپنی تاریخ اور تقدیر بدلنے کے لیے نکلے گا، اور پوری دنیا جو انشاءاللہ تعالی 27 ستمبر کو نوجوان کی طاقت دیکھے گی انشاءاللہ تعالی۔ شکریہ۔ ابھی آپ نے یہ کہا تھا، جب آپ پہنچے تھے اس وقت آپ نے یہ کہا تھا کہ 10 بجے جو ہے وہ، ایک منٹ سوال سن لینا یار، 10 بجے آپ نے کہا تھا کہ لوگ نکلیں گے، ڈی چوک پہنچیں گے۔ ابھی آپ ڈی چوک میں جا کے احتجاج کریں رہے ہیں، یا پنجاب کے جو لوگ نکلیں گے یا دوسرے صوبوں سے لوگ نکلیں گے، ان کے بارے میں کیا ہے؟ دیکھیں، میں نے یہ نہیں کہا کہ ڈی چوک کی طرف آئیں گے، میں نے یہ کہا تھا کہ ہر چوک سے ہم ڈی چوک بنائیں گے انشاءاللہ۔ 10 بجے، آج رات 10 بجے پورے پاکستان میں عوام نکلے گی، اور عمران خان صاحب سے اظہار یکجہتی کے لیے جو کرپٹ 2 نمبر اور اخلاقی اور ذہنی طور پر پست لوگ جو اس نظام کا، اس جعلی نظام کا حصہ ہے، اس سے ڈیمانڈ کریں گے کہ ہمارے لیڈر کے ساتھ انصاف ہو، ہمارے لیڈر کے اچھی صحت کے لیے ان کا علاج ہو۔ آج یہاں پر ہوگا انشاءاللہ اتوار کے دن 3 بجے 3:30 بجے اسٹریٹ موومنٹ بنو کا رخ کرے گی، اور انشاءاللہ تعالی بنو میں اسٹریٹ موومنٹ ہم کریں گے۔ سر یہ بتائیے گا کہ ملاقات نہیں ہوئی، کیا کہیں گے سر اس کے اوپر؟ اس پر کیا ہی کہا جا سکتا ہے، صرف افسوس ہی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ایک 4.5 کروڑ عوام کے منتخب وزراء کے ساتھ ان کا یہ سلوک ہے، تو عام عوام کیا کرتے ہوں گے، جو جن کا کوئی ایکسیس نہیں ہوتا، جو عام شہری ہے اس کے ساتھ یہ کیا کرتے ہوں گے۔ تو یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ ایک منتخب وزراء کے ساتھ ان کا جو رویہ ہے وہ مسلسل ہوتا آ رہا ہے، تو وہ لیکن یہ جو ہے نفرت بڑھا رہا ہے، یہ نوجوانوں میں بہت زیادہ نفرت بڑھا رہا ہے، اور جو نوجوانوں کا جوش، جذبہ اور جنون اس دفعہ میں دیکھ رہا ہوں، تو ان کو تو کاکروچ کہہ رہے ہیں، لیکن یہ کاکروچ نہیں ہے، یہ اقبال کے شاہین ہیں۔ اور جس طرح جو 27 سپٹمبر کو انشاءاللہ تعالی یہ نوجوان نکلے گا تو کوئی سنبھالنے والا ان کو نہیں ہوگا۔ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کے پی کے میں بہت ساری اپنا عوام دیکھی، ہم نے آپ کے ساتھ آڈینس دیکھی، اچھی وزیر اعلیٰ کی اپنا علیمہ خانہ نے بہت زیادہ موومنٹ کی، اب کیا لگتا ہے پنجاب کا حق نہیں بنتا، دوسرے صوبوں کا حق نہیں بنتا کہ وہ نکلیں؟ دیکھیں، پنجاب نکلا تھا اس لیے جو ہے ہماری 180 سیٹس ہیں، پنجاب نکلا تھا اس لیے عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، پنجاب کی عوام نکلتی ہے، پنجاب نے عمران خان صاحب کو ووٹ دیا ہے، اور جس طرح 14 اور 15 مارچ کو عمران خان صاحب کے گھر پر حملہ ہوا، یہ جو غنڈے ہیں، جو دہشت گرد ہیں، انہوں نے عمران خان صاحب کے گھر پر حملہ کیا، تو لاہور کے لوگوں نے عمران خان صاحب کو وہاں پروٹیکٹ کیا تھا، ان غنڈوں کے قبضے سے، ان دہشت گردوں کے قبضے سے لاہور کی عوام نے ان کو چھڑوایا تھا۔ تو بہرحال وہ عوام نکلتی ہے، اور اس دفعہ انشاءاللہ کیونکہ سب سے زیادہ ممبرشپ عمران خان رہائی موومنٹ میں جو ممبرشپ ہوئی ہے سب سے زیادہ پنجاب سے ہے، تو اس دفعہ پنجاب اور بھی نکلے گا۔ اتنی لمبی ڈیٹ دی آپ نے، اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ دیکھیں، کچھ چیزیں ہیں جو ہم کرنا چاہ رہے ہیں، اور 27 سپٹمبر تک انشاءاللہ تعالی وہ ساری مینج ہو جائے گی۔ ہمارا مین فوکس یہ ضمنی چیزیں ہیں کہ لمبی ڈیٹ کیوں دی، نزدیک ڈیٹ کیوں دی، ادھر کیوں گئے، ادھر کیوں گئے۔ تمام پاکستانی عوام کو میری ریکویسٹ ہے کہ یہ ضمنی چیزیں ہیں، ہمارا فوکس صرف اور صرف 27 سپٹمبر ہونا چاہیے۔ 27 سپٹمبر کو آپ نکلیں گے تو آپ کی تاریخ اور تقدیر دونوں بدلے گی، تو فوکس صرف 27 سپٹمبر پر رکھیں، اور اگر کوئی آپ کو جو ہے ڈائیورٹ کرنا چاہ رہا ہے، کوئی آپ کو زبردستی بدزن کرنا چاہ رہا ہے، تو آپ لوگوں نے ان پر دھیان نہیں دینا، آپ نے سب کو کہنا ہے کہ بھائی جان آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، 27 سپٹمبر کے بعد گپ لگائیں گے۔ 27 سپٹمبر تک ہمارا فوکس صرف اور صرف لانگ مارچ ہے، اور لانگ مارچ بالقسط۔ محسن نقوی کے بیان کے اوپر کیا کہیں گے سر؟ محسن نقوی نے کیا بیان؟ وہی کہ اس وقت حکومت جو ہے وہ نہیں چل رہی اور اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں، کیا کہتے تو ہیں؟ یہ تو ہم 9 اپریل 2022 کو جب آپ رجیم چینج آپریشن کر رہے تھے کہ آپ کن لوگوں کو لا رہے ہیں، سسٹم خراب ہو گیا، کن لوگوں، سسٹم کولیپس انہوں نے کیا ہے نا،
जो इन लोगों को लाए हैं, जो अलाकार हैं और जो मुस्तफ़ीद हुए हैं, इन दोनों की वजह से सिस्टम कोलैप्स कर गया है। तो अभी जो है ये इन सबको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, गर्द जाना चाहिए और जो अवामी मैंडेट है उसको बहाल करना चाहिए। और इसको चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी सोचना चाहिए कि आवाम ने वोट किसको दिया, आप लोगों ने मुसल्लत किसको किया, तो सिस्टम तो कोलैप्स करेगा। सर ये बताइएगा कि वज़ीर आज़म ने आप गवर्नमेंट की तरफ से अहकामात किए कि आप मुज़ाकरात करें पीटीआई के साथ, क्या लगता है आप मुज़ाकरात हो जाने चाहिए या नहीं होने चाहिए? हमारे साथ मुज़ाकरात करें। देखें, मुज़ाकरात अगर किसी तरफ जाते हैं तो ठीक है, लेकिन जो इनका इंटरेस्ट है, जिस तरह की इनके वज़ीर बयानात दे रहे हैं, जिस तरह का इनका रवैया है इमरान खान साहब की बहनों के साथ, अभी जो मुंतखब नुमाइंदे हैं जुमेरात के दिन वो आए हैं इमरान खान साहब से मिलना चाह रहे हैं, तो इनका जो रवैया ये सीरियस ही नहीं है। दरअसल इनको डर है, इमरान खान साहब का खौफ है। ये इमरान खान साहब के नाम से भी डरते हैं, इमरान खान साहब की पार्टी से भी डरते हैं, और ये कभी भी नहीं चाहेंगे कि कोई इमरान खान साहब से मिले या इमरान खान साहब का पैगाम बाहर आए। इमरान खान साहब खुद तो छोड़ें, अगर इमरान खान साहब खुद बाहर आएंगे तो इन सब की छुट्टी हो जाएगी, इनको पाकिस्तान में छुपने की जगह नहीं मिलेगी। मैं आपको लिख कर देता हूँ कि जिस दिन अदालतों ने फैसला किया, जिस दिन अदालतों ने इंसाफ किया कि इमरान खान साहब बेकसूर है, उसको बाहर आना चाहिए, उस बयान के ख़त्म होने से पहले ये सारे पाकिस्तान छोड़कर भागेंगे, क्योंकि ये डाकू है, चोर है, लुटेरे हैं, इन्होंने मेरा मुल्क लूटा है, इन्होंने जो है पाकिस्तान को तबाह बर्बाद किया है। अच्छा, दूसरा सर ये बताइएगा कि आप जो 27 तारीख आने वाली है, 27 तारीख से एहतजाज कहाँ से शुरू करेंगे और कहाँ पर आके रुकेगा, इसके बारे में थोड़ी सी तफसील बताएं। शुरू तो बहुत जगहों से होगा, इख्तिताम इस्लामाबाद पे होगा। कितनी ऑडियंस लेके सोचा हुआ है? 20 लाख से ज्यादा इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, जैसे कि आप थैंक यू सर।